सीनियर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जनाब तारिक रशीद साहब के पास मौजूद हैं। उनसे जानेंगे कि उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए क्या कुर्बानियाँ दी और इस वक्त सीएम पंजाब का विजन चल रहा है, साफ सुथरा पंजाब, करप्शन से पाक पंजाब, उस हवाले से इनसे गुफ्तगू। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम। सर, आपने मुस्लिम लीग नून बहुत पुराने, आप सीनियर तरीन रहनुमा हैं, तो आपकी इस जमात में कौन सी ऐसी चीज़ नजर आई जिससे आप अभी तक स्टिल खड़े हैं, वरना लोग तो वक्त और हालात के मुताबिक बदल जाती है? जी, सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आज आपने मेरे ख्यालात जानने के लिए यहाँ तशरीफ लाए। बात दरअसल ये है कि हम लोग नए मुस्लिम लीगी नहीं हैं। हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह बाई बर्थ मुस्लिम लीगी हैं और मेरे वालिद साहब भी जब इंडिया से हिजरत करके आए तो उस वक्त भी मुस्लिम लीग नहीं थे, और हम जब से अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम लीग में चले हुए आ रहे हैं और हमारी अब अल्हम्दुलिल्लाह ये चौथी नस्ल आ गई है कि जो हम मुस्लिम लीग में मौजूद हैं। और इस वक्त जो मुस्लिम लीग है जिसकी क़यादत मियां नवाज शरीफ कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि ये वाहिद ऐसी शख्सियत है कि जो हमारे पूरे इस पाकिस्तान के लिए, पूरे मुल्क के लिए एक नेमत खुदावंदी से कम नहीं है। और क्योंकि जो शख्स पाकिस्तान जो पार्टी बनाती है तो उसको जितना दर्द और एहसास अपने मुल्क का होता है, मेरा ख्याल है कि किसी और को इतना नहीं हो सकता। और मुतअद्दिद बार वज़ीर आज़म रहे हैं मियां नवाज शरीफ, और उन्होंने जो इक़दामात, जो काम इस मुल्क के लिए किए, वो हमेशा तारीख में सुनहरे अल्फाज से लिखे जाते रहे। और जो सिर्फ आलम इस्लाम में नहीं, पूरी दुनिया में उन कामों का चर्चा है जिसमें सर फहरिस्त इस मुल्क को जो एटमी कुव्वत बनाया है वो मियां नवाज शरीफ के दौर में हुआ। और उसके अलावा भी जितनी भी मुल्क में तरक्की हुई, जिसमें बड़े बड़े हाईवेज बने, इंडस्ट्रीज बनी, जिसमें बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स लगे, जिसमें और बहुत सारे काम हुए, वो सब मुस्लिम लीग नून के अखबार में हुए। तो अब भी अल्हम्दुलिल्लाह ये जो वक्त गुजर रहा है, इसमें भी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, मरकज में भी और सूबे में भी। और मैं ये समझता हूँ कि जिन हालात में पाकिस्तान को पिछले गद्दारों से बचाया था, जो 4.25 साल इस मुल्क पे जिन्होंने हुक्मरानी की और इस मुल्क का जो है बेड़ा गर्क कर दिया और इस मुल्क को 40 साल पीछे धकेल दिया, तो उनसे हुकूमत वापस लेकर जिन हालात में मुस्लिम लीग ने अपनी मकबूलियत की कुर्बानी दे के उनसे पाकिस्तान हासिल किया, और उसको 2 साल में होने को आ गए हैं। जिस तरीके से उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह शोहरत की बुलंदियों में पहुंचाया है, तो वो मैं या आप ही नहीं, पूरी दुनिया जानती है। और पिछले साल 25 में 9 मई को 10 मई को जो अल्हम्दुलिल्लाह एक तारीखी कामयाबी हुई और हिंदुस्तान को ये दिखाया कि भाई हाँ, पाकिस्तान भी कोई वजूद रखता है, वो एक बहुत बड़ा एक मार्का था जिसे मार्का हक का नाम दिया गया है, और वो भी इन्हीं के दौर में हुआ। और आज हम फख्र से कह सकते हैं कि हमारी अस्करी कुव्वत भी, क़यादत भी एक मजबूत हाथों में है, और हमारी सियासी कुव्वत भी एक मजबूत हाथों में है। और इसी तरीके से पंजाब का मैं अगर जिक्र करूं, तो पंजाब में जो मरियम नवाज साहिबा वज़ीर आला है, उनका जो विजन है और उनकी जो काम करने का अंदाज है, वो मेरा ख्याल है कि आज तक किसी भी वज़ीर आला को ये अंदाज और ये तरीके से काम करते नहीं देखा गया। और उन्होंने इस तकरीबन 2 साल की मुद्दत में इतने इनिशिएटिव लिए हुए हैं और इतने तरक्याती काम हो रहे हैं कि जिनको अगर आप मैं गिनना शुरू करूं तो उसमें कई घंटे लग जाएंगे। और उनमें चंद कामों का मैं जरूर तस्करा करूंगा जिनमें एक साफ सुथरा पंजाब है। आज आप देख लें, पंजाब की वो हालत ही नहीं है जो पहले हुआ करती थी। इतना माशाल्लाह जगमग कर रहा है। कोई बाहर से, कोई किसी दूसरे सूबे से कोई शख्स आता है तो वो ये कहने पे मजबूर हो जाता है कि यार हमें यकीन ही नहीं आता कि पंजाब है। और इसके अलावा भी और बहुत सारे ऐसे काम हैं, जैसे धी रानी एक प्रोग्राम है जो गरीब नादार जो बच्चियां हैं जिनकी शादियों का बीड़ा वजीर आला ने उठाया हुआ है, आज वो अल्हम्दुलिल्लाह बाइज़्ज़त तरीके से और एक बड़े अच्छी हैंडसम अमाउंट के साथ अपने घरों को सुधार लेंगे। तो इस तरीके से और बहुत से सैकड़ों काम है। डेवलपमेंट के हवाले से देख लें आप, फंड्स के हवाले से देख लें, रमजान पैकेजेस के हवाले से देख लें, और दूसरे ऐसे बहुत सारे काम हैं
کہ جو ایجوکیشن کے حوالے سے آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے لیپ ٹاپ اسکیمز ہیں یا اور دوسرے وظائف ہیں جو غریب طلباء کو ملتے ہیں، اور ہیلتھ کے حوالے سے دیکھ لیں کہ دنیا بھر کے انیشیٹو ایسے ہیں جن میں فری دوائیاں ہیں، فری علاج ہے، فری سب کچھ ہے، آپریشنز وغیرہ ہیں. یہ ساری چیزیں جو ہیں الحمدللہ آج دیکھنے کو مل رہی ہیں پنجاب کے حوالے سے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ مستقبل قریب میں آپ دیکھیں گے کہ پاکستان اتنی جلدی ان منازل کو بھی طے کر لے گا کہ جہاں پہ ایک ترقیاتی یافتہ ممالک کی صف ہے اور پاکستان ان میں کھڑا ہوا ہے، اور آج پوری دنیا جو ہے وہ پاکستان کو قدر اور رشک کی نگاہ سے دیکھتی ہے. جی شیخ صاحب، آپ سے آخری سوال ہے کہ مسائل اور مصائب ہر دور میں آتے رہے ہیں. کچھ لوگ یہ بہانہ کرتے ہیں جناب ہمارے دور میں کرونا آ گیا ہم اس لیے ناکام ہوئے، جبکہ موجودہ سی ایم نے جب ہمارے پنجاب میں یہ سیلاب آیا ہے تو انہوں نے کہا ہم کسی غیر ملک سے ہم امداد نہیں لیں گے، ہم اپنے وسائل کو بروئے کار لاتے ہم اپنی آپ کہتے ہیں نا اس کو اوور کم دیں گے. اور اس جبکہ وہ چاہتے تو ملینس میں باہر سے ایڈ بھی آ سکتی تھی. اس کی کیا وجہ ہے کہ ان کی ثابت قدمی ہے یا کوئی مسلم لیگ نون کی پالیسی ہے کہ انہوں نے باہر سے کوئی اس ایسے حالات میں پیسہ نہیں لینا اور ثابت قدمی سے کھڑے رہنا؟ دیکھیں، اس صدی کا بدترین سیلاب تھا کہ جو پاکستان میں آیا، اور جس انداز میں یہاں حکومت نے کام کیا، پنجاب حکومت نے، یہ ایک اپنی مثال آپ ہے. آج آپ یہ ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ آج ہر متاثر کو، متاثرین جتنے بھی ہیں، سب کو جو ہے اس کا نعم البدل ملا ہے. اور سیلاب کے دوران بھی جس انداز میں ہمارے صوبائی وزراء نے، ہماری وزیر اعلیٰ نے، ہماری انتظامیہ نے جس انداز میں کام کیا ہے، یقین کریں وہ قابل رشک ہے. اس سے پہلے کبھی بھی دیکھنے میں نہیں آیا. اور ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ کمشنر، ڈپٹی کمشنر، ایس پی، آر پی او، سی پی او، سب لوگ جو ہے کھلے گرمی میں کھلے آسمان کے نیچے انسانی زندگیاں بچاتے ہوئے نظر آئے. ہمارے وزراء ان کے ساتھ جو ہے وہ سیلاب زدہ علاقوں کے اندر کھلی چھتوں میں جو ہے وہ اپنے متاثرین کے ساتھ ہمیں نظر آئے. اور سول سوسائٹی کے لوگ، ہم لوگ، سب لوگ وہاں موجود تھے. اور اس میں سب سے خوبصورت بات یہ ہے جو آپ نے کی ہے کہ سیلاب کے بعد کبھی کسی سے 1 روپیہ بھی امداد نہیں مانگی گئی اور صرف اپنے وسائل سے انہیں پورا کیا گیا. اور آج الحمدللہ ہر شخص کو جو اس کا نقصان ہوا ہے اس کے مساوی جو ہے وہ نقصان کا ازالہ ہوا ہے. یہ ایک انتہائی خوبصورت اور انتہائی حیران کن بات ہے. ورنہ پہلے ادوار میں ایسی ہوتا تھا کہ تھوڑا سا سیلاب آیا نہیں اور کشکول لے کے لوگ کھڑے ہو جاتے تھے. تو ہم نے اپنے وسائل سے، اپنی حکمت عملی سے اس چیز کو جو ہے باور کرایا ہے کہ اگر اچھے حکمران ہوں، اچھے پلانر ہوں، اچھے حکمت عملی کرنے والی حکومت ہو تو وہ ہر مشکل پہ قابو پا سکتی ہے. جی شکریہ. جی ناظرین، یہ تھے شیخ طارق رشید صاحب جن کا کہنا ہے کہ اگر ثابت قدمی ہو تو اللہ تعالیٰ کی مدد پہنچتی ہے اور کامیاب ہوتے ہیں. اسی طرح پاکستان مسلم لیگ نون کی جو پالیسی ہے وہ ہے ثابت قدمی والی. جس طرح ماضی میں سیلاب آیا، اس کے اوپر انہوں نے کوئی سیاست نہیں کی، صرف عوام کو ڈلیور کیا، ان کی خدمت کی. اس وجہ سے کامیاب بھی ہوئے. اور کوئی ایسا بہانہ نہیں ہے کہ جناب ہمارے پاس وسائل نہیں تھے، ہمارے پاس یہ سیلاب آ گیا ہم اس لیے ناکام ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ سی ایم صاحبہ دن رات محنت کر رہی ہیں اور اس پنجاب کو خوبصورت بنانے کے ساتھ ساتھ کرپشن سے بھی پاک کرنے کے لیے مختلف محکمے، مختلف اچھے ایماندار لوگوں کی سروسز کو پرووائڈ کر لایا جا رہا ہے. آپ کا میزبان علی احمد جان، فن ثقافت میں.